अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मां यहाँ सैयद मुनव्वर आलम ऐं तव्हां ॾिसी रहिया आहियो पॉइंट ऑफ ऑर्डर में अॼु असां मुमकिन ईंदड़ इलेक्शन्स ते ॻाल्हाईंदा ऐं छा इलेक्शन थींदा न थींदा, घणनि ॾींहंनि में थींदा, हुकूमत जो छा मूड आहे, इलेक्शन कमीशन छा थी सोचे, छा 60 डेज़ में थींदा या 90 डेज़ में थींदा, उनजो कानून छा थो चवे ऐं कानून मुताबिक़ असल में इलेक्शन कंहिंखे कराइणा आहिनि, निगरां सेटअप कीअं थींदो, निगरां सेटअप में केरु केरु अची सघे थो ऐं निगरां सेटअप जी छा ज़िम्मेवारी आहे, इहो सॼो अॼु असां डिटेल में डिस्कस कंदासीं। ऐं छा हाणे इलेक्शन कमीशन खे सिक्योरिटी मिली वेंदी, छा इलेक्शन कमीशन खे हाणे फंड्स मिली वेंदा ऐं हुकूमत छा थी चाहे, छा पुराणी तकबंदियुनि ते इलेक्शन थींदा या नई तकबंदियूं थींदियूं, छा नोटिफिकेशन सेंसस जेको नओं थियो आहे उनजो थींदो या न थींदो, इहो सॼो असांखे डिस्कस करिणो आहे। शुरू कयूंसि था ऐं सभ खां पहिरें असां कानूनी तर्जीहो वठंदासीं ऐं असांखे हिन ई हवाले सां जेको सेटअप ईंदो उहो घणनि ॾींहंनि में इलेक्शन कराईंदो, असांखे ज्वाइन कयो आहे सीनियर कानूनदान आहिनि, तजिया निगार आहिनि, अक्सर असांजे प्रोग्राम में तव्हां ॾिसंदा आहियो उन्हनि खे, बैरिस्टर शबीर शाह साहब असां सां मौजूद आहिनि। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मुनव्वर साहब। जी शाह साहब, क्या कहना चाहेंगे, ये जो हुकूमत का टेन्योर पूरा होगा तो उसके बाद जो निगरां सेटअप होगा, उसका निगरां सेटअप होता क्या है दरअसल? देखिए, आइन में इसकी स्पेसिफिक एक्सप्रेसली लिखा हुआ है और ये रेगुलेटेड है, किसी नॉर्मल कानून के तहत नहीं, आइन के तहत। केयर टेकर गवर्नमेंट, जिसका 2 महीने के लिए जो रिक्वायरमेंट है आइनी तौर पे, और उसमें प्राइम मिनिस्टर और लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की मुशावरत के साथ ये आता है, प्राइम जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर और केयर टेकर चीफ मिनिस्टर लगता है, और उसका टाइम भी वो है सेटल्ड है आइन में। उसका ये तो ये करती क्या है, निगरां सेटअप ने करना क्या होता है? देखिए, निगरां जैसे लफ्ज के साथ है, केयर टेकर, रीजन और इसके पीछे रैशनल ये है कि अगर कोई हुकूमत खुद मौजूद होती है और उसके दौरान इलेक्शंस अपनी सुपरविजन में कराती है कोई हुकूमत, फेडरल गवर्नमेंट इस वक्त, लेट सपोज आप समझें कि पीडीएम की हुकूमत है, और अगर पीडीएम की हुकूमत के अंदर ही नए इलेक्शंस हो जाए तो ये ना सिर्फ एक तासुर होगा बल्कि चांसेस हैं कि इलेक्शंस को के प्रोसेस को मुतासिर हो। तो उसको रोकने के लिए कि साफ और शफाफ इलेक्शंस होने चाहिए और किसी किस्म की बिल्कुल ही मतलब आप इंश्योर करें कि गैर जानिबदार इलेक्शंस हो, तो इसीलिए निगरां फॉर द टाइम बीइंग, ताकि उसका काम ही ये है कि साफ शफाफ इलेक्शंस करा के और वो पावर ट्रांसफर करे टू द न्यू फॉर्म्ड गवर्नमेंट। ये जो फॉर द टाइम बीइंग है, ये एक्सटेंड हो सकता है या इसके स्पेसिफिक डेज हैं? आइन में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है मेरे भाई। तो कितने दिन का ही सही है? 90 दिन का ही निगरां सेटअप होता है? देखिए, इस वक्त तो 60 डेज का होगा केयर टेकर सेटअप। 60 डेज का होगा, लेकिन अब जो ये आप ही कह रहे हैं आइन में बिल्कुल गुंजाइश नहीं है, तो ये जो पंजाब में गुंजाइश निकल आई है, ये कैसे निकली है? देखिए, उस वक्त आपके प्रोग्राम में कई दफा और बाकी तमाम प्रोग्राम में ये बात सामने आई कि उसमें आइन में तो कोई गुंजाइश नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया, सुप्रीम कोर्ट कह चुकी, सुप्रीम कोर्ट आइन की तशरीह कर चुकी। अब उसके बाद अगर किसी वजह से कोई चीज नहीं हो रही, वो मेरे ख्याल से क्लियरली गैर आइनी चीज है। हाँ, अगर ये अलग बात है कि आइन को वायलेट करके अगर निगरां हुकूमत को 3 से 6 महीने, 6 से 1 साल की कोई बात कर रहा है, उसकी कोई आइन में तो गुंजाइश नहीं है। आइन में गुंजाइश नहीं है, लेकिन जबरदस्ती सब कुछ हो सकता है, जैसा कि हुआ है पंजाब में। और वो जो काम करेंगे, अब जो इलेक्शन पंजाब में होंगे और वो जो निगरां सेटअप बैठा हुआ है, तो कैसे आईनी इलेक्शन होंगे? ये एक अलग क्वेश्चन है, लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर अक्टूबर में इलेक्शंस होते हैं और उसके लिए केयर टेकर गवर्नमेंट अगस्त की फर्स्ट वीक में आती है, तो लेट्स होप फॉर द बेस्ट कि अक्टूबर में
دونوں اسمبلیز کے الیکشنز ہوں. لیکن اس معاملے میں ایک حساب سے ان کے پاس ایک آرگیومنٹ یہ ضرور تھا کہ دونوں الیکشنز ایک وقت میں ہونے چاہیے, جو کہ آئینی آرگیومنٹ تو بالکل نہیں ہے. آئین دونوں اسمبلیز کے ٹینیور کو گارنٹی کرتا ہے سیپریٹلی, یہ بھی انویزج کرتا ہے کہ دونوں کے الیکشنز الگ الگ ٹائمز پہ ہو سکتے ہیں. لیکن اس وقت کوئی مورل جواب بھی نہیں ہوگا ان کے پاس. میرے خیال میں لیگل آنسر تو دوسری سائڈ کے پاس پہلے بھی نہیں تھا, لیگل جسٹیفیکیشن پہلے بھی نہیں تھی, لیکن ایک حساب سے ایک جسٹیفیکیشن تھی کہ جناب ہم چاہتے ہیں کہ دونوں صاحب میں اس لیے یہ سب کچھ کہہ رہا ہوں, میں اس لیے سب کچھ یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر تو جیسا یہاں روایت رہی ہے کہ ہر الیکشن کے بعد لوگ عدالتوں کی طرف بھاگتے ہیں, الیکشنز چیلنج ہوتے ہیں اور اس میں دھاندلیاں چیلنج ہوتی ہیں, تو اس میں یہ چیز بھی چیلنج ہوگی کہ جس سیٹ اپ کے تحت کرایا گیا ہے وہ سیٹ اپ ہی غیر آئینی تھا, تو الیکشن آئینی کیسے ہو گئے؟ پھر سپریم کورٹ میں کیا جواب ہوگا؟ اس وقت تو حکومتیں ہوں گی. دیکھیں, یہ آپ کا کوشچن, اس کا جواب میرے پاس کلیئر ہے کہ اگر کسی وجہ سے کوئی چیز جو کہ آئین ریکوائر کرتا ہے کہ 3 مہینے میں نہیں 6 مہینے کے اندر ہو یا 3 مہینے کے اندر ہو, اور کسی وجہ سے وہ 3 مہینے میں نہیں ہوتی یا 4 مہینے میں ہوتی ہے, 6 مہینے میں ہوتی ہے, تو اس میں آئین میں ایک اسپیسیفک پروویژن موجود ہے جو یہ ضرور کہتا ہے کہ ٹائم کی پابندی کی وجہ سے کوئی ایک کام جو کہ ویسے قانونی ہو تو اس کو غیر آئینی یا غیر قانونی نہیں سمجھا جائے گا. تو میں اس بات سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا کہ خدا نہ خواستہ کسی وجہ سے اگر کیئر ٹیکر گورنمنٹ اپنی مدت سے 1 مہینہ زیادہ چلے جاتی ہے, وہ ایکٹ اٹ سیلف انکانسٹیٹیوشنل ضرور ہوگا, لیکن اس کی مدت معیار اگر زیادہ ہو گئی تو اس سے الیکشنز کو غیر آئینی نہیں کہا جائے گا. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ شبیر شاہ صاحب اساں سان موجود हुयो. ऐं शबीर शाह साहब वाज़े तौर ते चयो त जेको हाणे सेटअप ईंदो, जेको हुकूमत पंहिंजो टेन्योर पूरो कंदी, त 60 ॾींहंनि में इलेक्शन कराइणो आहे. 90 डेज़ जी का ज़रूरत कोन्हे, 60 ॾींहं हूंदा. अगस्त 11 ते ख़तमु थींदो त अक्टूबर 11-12 ताईं हर सूरत इलेक्शन कराइणा आहिनि ऐं उन्हनि जा रिज़ल्ट अचणा ज़रूरी आहिनि. ऐं एक्सटेंशन, कंहिं बि क़िस्म जी एक्सटेंशन निगरा सेटअप में वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हूंदी, गैर आइनी हूंदी, उनजी का हैसियत न हूंदी. इहो ई अॼु जो कानूनी तज़ियो. हुकूमत इलेक्शन कराइण जे लाइ वञे थी, अगस्त में छा हुकूमत तहलील थींदी ऐं उन जे हवाले सां छा कानून मौजूदु आहे. न सिर्फ़ु इहा त जेका नगरा हुकूमत हूंदी उहो कीअं हिन खे सॼे सेटअप खे हलाईंदी ऐं उन में इलेक्शन कराइण केतिरो पॉसिबल आहे उन्हनि जे लाइ 60 ॾींहंनि में. इन हवाले सां असां ॻाल्हि ॿोल कयूं था. असांखे ज्वाइन कयो आहे कंवर दिलशाद साहब. कंवर साहब सलाम अलैकुम. वालेकुम. कंवर साहब थोड़ा सा इस पे जरा सा रोशनी डालिए कि निगरां जो हुकूमत है, अब जो हुकूमत है वो किस दिन उसका टेन्योर पूरा हो जाएगा और कितने दिन के लिए फिर निगरां हुकूमत आएगी? आपका सवाल क्या है? मेरा सवाल ये है कि जो मौजूदा हुकूमत का इस वक्त है वो कब अपना टेन्योर पूरा कर लेगी और निगरां हुकूमत कितने अरसे के लिए आएगी? देखो, अगर आयन और कानून के तो 12 अगस्त को ये कौमी असम्बली और 15 अगस्त को और 18 अगस्त को सूबाई असम्बली सिंध और बलूचिस्तान जो है वो अपनी 5 साल मुद्दत, अपने मुकर्रर का जो मुद्दत है पूरी करने के बाद वो खुद ब खुद तहलील हो जाएगी. वो तो एक आयन और कानून में इसका बाकायदा जिक्र है कि 5 साल मुद्दत पूरी करने के बाद वो असम्बली खुद ब खुद तहलील हो जाती है. नंबर 2 आता है कि अगर हुकूमत चाहे कि हमें अगर 90 दिन का इंतखाब कराने के लिए वक्त चाहिए तो मुमकिन है कि हुकूमत चंद रोज पहले 7 अगस्त सूबे में आ रहा है कि वो 7 अगस्त के लगभग जो है ये असम्बली डिसॉल्व कर दें, तो फिर 90 दिन में इंतखाबात करवाने की आईनी जिम्मेदारी हो जाती है इलेक्शन कमीशन की. अगर ये 5 साल पूरे करने के बाद असम्बली तहलील होती है तो फिर आइन में लिखा हुआ है कि 60 दिन में इंतखाबात करवाना है. अब ये सब चीजें तो आपके सामने मौजूद पाई जा रही हैं और हमें तो जो नजर आ रहा है और वो यही है कि ये इलेक्शन जो है वो इसमें कोई ताखीर नहीं होगी.
اب اگر 90 دن کا موقع ملتا ہے تو الیکشن 10 نومبر کے ارد گرد الیکشن ہو سکتے ہیں. اگر 60 دن کا موقع ملتا ہے تو پھر یہ 10 یا 8 یا 10 اکتوبر کو الیکشن کمیشن انتخابات کروا دے گا. اور جیسے کہ زمینی حقائق ہم دیکھ رہے ہیں، الیکشن کمیشن پارٹی کو سمبل بھی دے رہا ہے اور اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 13 جولائی ہے. تو اسی طرح سے باقی جو معمور ہے، ریٹرننگ آفیسر کی اپائنٹمنٹ ہو رہی ہے، اور حلقہ بندیوں کا جہاں تک کنٹروورشل چل رہا ہے، جب نئی مردم شماری کی نوٹیفکیشن کے بعد الیکشن کمیشن کو کم از کم 3 یا 4 مہینے چاہیے حلقہ بندیاں کروانے کے لیے. یہ ایک ایسا فیکٹر ہے کہ اب اگر یہ حکومت مردم شماری کا نوٹیفکیشن 30 جولائی کو کرتی ہے جی تو پھر یہ 4 مہینے الیکشن کمیشن کو چاہیے، تو پھر یہ الیکشن نومبر میں چل جائیں گے، نومبر یا دسمبر کے پہلے ہفتے میں. تو 3 یا 4 مہینے میں الیکشن کمیشن نے حلقہ بندیاں مکمل کر لیتی ہے. یہ تو آئین میں لکھا ہوا ہے. اب یہ سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں، لیکن ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اگر مردم شماری کا بھی اگر مطلب کا نوٹیفکیشن ہو جاتا ہے تو تب بھی الیکشن جو ہے وہ دسمبر کے پہلے ہفتے میں ہو جائیں گے اور اس کے آگے جانے کا چانس نہیں ملے گا. اور اگر یہ مردم شماری کا نوٹیفکیشن نہیں ہوتا تو پھر الیکشن کمیشن جو ہے جو 2017 جنوری 2017 میں حلقہ جو ہوئی تھی مردم شماری، اس کی روشنی میں جو ہماری حلقہ بندیاں ہو چکی ہے اگست 2022 میں، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انتخابات کروا دیں گے. لیکن جس انداز سے یہ پولیٹیکل پریشر چل رہا ہے اور انٹرنیشنل مانیٹرنگ فنڈ کے بھی معاملات سامنے آ رہے ہیں اور چاہتے ہیں پاکستان میں اور وہ پر الیکشن بھی ہو جائے اور ایک حکومت بھی جو ہے وہ تشکیل کی جائے تو وہ ہو جائے ایک نمائندہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کرنے کے بعد کسی معاہدے پر پہنچ سکتے ہیں. اگر غیر نمائندہ حکومت آئی تو آج کل جب جمہوری معاملات چل رہے ہیں تو ممکن ہے وہ پھر حکومت پاکستان سے مذاکرات کرے. نظر یہ آ رہا ہے کہ الیکشن جو ہے یہ نومبر کے راؤنڈ اباؤٹ میں ہو جائیں گے. اور یہ جہاں تک یہ جو ہوتا ہے نا آپ کے میڈیا چینل پر جو ہمارے اینکر جو ہوتے ہیں، بعض اینکر جو پلانٹڈ ہوتے ہیں، جی آپ جیسے دوست ہمارے، آپ تو بڑے محبت ہیں، لیکن جو بات اور بہت سے جو پلانٹڈ جو اینکر ہیں وہ نیا چھوڑتے ہیں شوشا کہ جناب وہ تو آپ کا صدر یا صادق نے کہا ہے کہ یہ انتخابی اصلاحات ہو رہی ہے، ہم ترمیم کریں گے اور ہمیں آئینی ترمیم کرنی پڑے گی. تو ان کو ہم کہنا چاہتے ہیں کہ یہ ہم موجودہ حکومت جو ہے ان کی میجارٹی نہیں ہے اور یہ آئین کو ترمیم نہیں کر سکتی. اس کے لیے 2/3 میجارٹی چاہیے آئین میں ترمیم کرنے کے لیے. یہ سارے سوشل جو ہے وہ چھڑوائے جاتے ہیں ہمارے پاس اینکر دوستوں کے ذریعے. ان اینکروں کو بھی چاہیے اپنے ملک کا مفاد دیکھیں، شہریوں کا مفاد دیکھیں، عوامی جمہوریت جو ہے وہ مائنڈ آف سیٹ کرے. تو کسی کے کہنے پر اس طرح کے سوچے چھوڑ کر عوام کو کیوں گمراہ کر رہے ہیں؟ نہیں کنور صاحب، وہ یہ کہ اسٹڈی نہیں کرتے. آپ نے صحیح کہا، جی پلانٹ ہوئے ہوتے ہیں، اسٹڈی نہیں کرتے اور پھر اس کے بعد آ کر جو ہے وہ چیزیں داغ دیتے ہیں. میجارٹی کے پاس ہے اس بات کی انتخابی اصلاحات، کیا انتخابی اصلاحات میں کیا ترمیم کرنا چاہتے ہیں؟ کون سی انتخابی اصلاحات چاہیے ان کو؟ انڈیا میں جناب 75 سال میں ہو گئے، وہاں 2 ترمیمیں ہوئی ہے اور ہمارے یہاں کو 1,500-2 ہزار ترمیمیں ہو چکی ہیں چند سالوں میں. یہ ساری چیزیں جو ہے دیکھنا پڑتا ہے. یہ ہمارا خیال یہ ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے 2018 کا نہیں ہے، یہ الیکشن کمیشن 2023 کا ہے. تو انہوں نے اپنے آئین اور قانون کی روشنی میں انتخابات کروا دینے ہیں. بے شک یہ 60 دن میں کروائیں یا 90 دن میں کروائیں. اور اگر یہ تحلیل سے قبل مردم شماری کا نوٹیفیکیشن ہو جاتا ہے تو پھر اس ایک پروسیس میں، حلقہ بندیوں کے پروسیس میں تو جانا پڑے گا. اتنا پریشر ہو، آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب گورنمنٹ کی مجبوری ہے. پنجاب گورنمنٹ، خیبر پختونخوا گورنمنٹ جو ہے وہ اس لیے وہ ایکسٹینڈ کرنی پڑ گئی گورنمنٹ، کیونکہ الیکشن کمیشن پاکستان کو ہماری آرمی اسٹیبلشمنٹ نے کہا کہ ہم آپ کو 3.5 لاکھ کا عملہ نہیں دے سکتے. وزارت خزانہ نے کہا ہے کہ ہم 21 ارب روپے آپ کو نہیں دے سکتے. تو ٹھیک ہے، ایک گراؤنڈ ریئلٹی تھی، زمینی حقائق تھے.
اس کو دیکھتے ہوئے الیکشن کمیشن نے اس کو 8 اکتوبر کو انتخاب کروانے کا فیصلہ کیا. تو بعد میں ہماری عدلیہ نے جو ہے اس کو الیکشن پاکستان کے فیصلے کو قابل قرار دیا, تو نئی بحث چل گئی. لیکن بہرحال الیکشن میں پاکستان اپنے پرانے موقع پر ڈٹا ہوا ہے, قیام ہے کہ وہ 8 اکتوبر کو انتخابات کروا لیں. خیر زمینی حقائق تو نہیں تھے, کیونکہ اب ایسی کوئی جنگ نہیں چل رہی تھی کہ سیکیورٹی لدی جا سکے. ہو گیا نا, وہ یہ ہو گیا ہماری IMF نے بھی مزدور مہنگے ہو گئے ہیں, اسٹاک سے بہت اوپر چلی گئی ہے, اور مہنگائی کی شرح بھی 40% سے گر کر 28% پہ آ گئی ہے. یہ ساری چیزیں تو گراؤنڈ ریئلٹی کے مطابق تو الیکشن کے لیے حالات سازگار ہوتے جا رہے ہیں. اور دوسری طرف اگر ہم یہ حلقہ بندیوں کے پروسیس میں چلے جاتے ہیں تو کتنا وقت لگے گا؟ حلقہ بندیوں کا کوئی مسئلہ نہیں. حلقہ بندیوں کا جو چھوڑا گیا نا شوشہ یہ 2017 میں, ایک تو سب سے بڑا ہمارے لیے پرابلم یہ ہے کہ ہماری عدلیہ جو ہے نا وہ کوئی سب اداروں کو انہوں نے اس کے اوپر یرغمال بنایا ہوتا ہے. اب عدلیہ کو کیا حرج ہو رہا تھا کہ جی آپ مردم شماری کروائیں, وکیل لینے مردم شماری کروائیں. یہ عدلیہ کو تو گراؤنڈ ریئلٹی دیکھنی چاہیے بھائی. تم جج بیٹھے ہو اپنی کرسی میں بیٹھے, تمہیں کیا پتا زمینی حقائق کیا ہوتے ہیں. تو انہوں نے ڈر کے بارے خوفزدہ ہو کر انہوں نے جناب وہ 3 مہینے میں ایک نام نہاد مردم شماری کروا دی, اور اس کی بنا پر IMQM نے باقی سندھ پارٹیوں نے پیپل پارٹی نے اس کو تسلیم نہیں کیا, ہنگامے رائی پیدا ہو گئی. اس کے اوپر نظریہ ضرورت کے تحت یہ فیصلہ ہوا کہ بھائی چلیں جو مردم شماری ہو گئی ہے اسی کی بیس پر حلقہ بندیاں الیکشن کمیشن نے کر دی, اور وہ 2018 کے انتخابات ہو گئے جو ہونے. تو اب پھر کیا انہوں نے نیا ایک چھوڑ دیا کہ کیا جی ہم نے ڈیجیٹل مردم شماری کرنی ہے. بہت اچھی مردم شماری نظر آئی ہے, لیکن MQM کو اس پہ اعتراضات ہے. اب اگر الیکشن کمیشن پاکستان دیکھ رہا ہے اگر یہ مردم شماری کا نوٹیفکیشن ہو جاتا ہے 30 جولائی تک, تو پھر یہ MQM چل جائے گی سپریم کورٹ آف پاکستان میں کہ ہم اس مردم شماری کو نہیں مانتے. تو پھر الیکشن کمیشن کہے گا بھی ٹھیک ہے آپ سپریم کورٹ میں جنگ لڑتے رہیں, ہم اپنا انتخابات پرانی حلقہ بندی پہ کروا دیتے ہیں. صحیح ہے, تو پرانی حلقہ بندیوں پہ یہ ہو جائیں گے. اچھا اس میں جو الیکشن بھی ہوئے ہیں, بائی الیکشن بھی ہوئے ہیں, اس میں کیا ٹھیک ٹھاک ہے, بالکل درست ہے. اس میں تو کوئی ایسا کوئی متنازع حلقہ بندیاں وہ نہیں ہے, اور ٹھیک ہے انتخابات کروا دیں گے قومی اسمبلی. اگر MQM کو جو اعتراض تھا نا حلقہ بندیوں پر, وہ اعتراض تھا لوکل گورنمنٹ کے الیکشن کے لیے. قومی اسمبلی کی نشستوں کے اوپر MQM کو کوئی اعتراض نہیں. تو بھی ایسا ہے وہ تو انتخابات پرانی حلقہ بندی پہ کروا دیں گے, اور نئی مردم شماری کا رزلٹ آتا رہے گا, کوئی فرق نہیں پڑتا. اور یہ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو مین مسئلہ آتا ہے خاص طور پر وہ آتا ہے کہ پھر جیسی بائیفرکیشن ہوتی ہے تو لوگ چیخم پکار یہ شروع ہو جاتی ہے کہ جی حلقے غلط کیے گئے ہیں, پھر ان کو چیلنج کرنا شروع کیا جاتا ہے. تو یہ تو ایک لمبا پروسیس ہو جائے گا اگر اس طرح کی صورتحال بنی تو. بس نہیں, تو میں نے بتا دیا آپ کو, سارا صورتحال بتائی ہے. سب اداروں نے آپ اپنے جو اختیارات دیے ہیں آئین میں قانون نے اس کے مطابق اپنا وہ کام کریں گے. اور اب تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی الیکشن کمیشن کو کسی معاملے میں مداخلت نہیں کرنی. باقی عمران خان کا رہ گیا مسئلہ, ان کو کوئی سزا ہوتی ہے یا وہ نااہل ہوتے ہیں, وہ تو ظاہر ہے وہ اپنا عدالتوں میں اپنی نااہلیت کے بارے میں اپیلیں کریں, درخواستیں دیں, یہ ان کا اپنا معاملہ ہے. الیکشن پاکستان کا کسی سیاسی پارٹی کے کسی کی نااہلیت کے بارے میں یا کسی کی سزا کے بارے میں کوئی تعلق نہیں. تو الیکشن کمیشن تو ابھی اس وقت تو نااہل نہیں کر سکتا. ایسا کوئی کیس تو نہیں ہے کہ جس میں عمران خان کو الیکشن کمیشن نااہل کر دے. نہیں, نااہلیت تو بہت مشکل معاملہ اس لیے آ رہا ہے کہ جب بھی الیکشن کمیشن کو قدم اٹھاتا ہے, نوٹس جاری کرتا ہے, چارج شیٹ جاری کرتا ہے, فتوی جرم عائد کرتا ہے, تو ہائی کورٹ سے اسٹے لے لیتے ہیں. ہماری ہائی کورٹ تو اشرافیہ کے لیے بنی ہوئی ہے. اشرافیہ کو ہائی کورٹ ہر وقت اپنے ریلیف دینے کو تیار ہے. کسی غریب آدمی کو, آپ جیسے دوستوں کو اگر کوئی تکلیف ہو جائے گی ان کو تو ہائی کورٹ میں سننا ہی نہیں کہ 4 سال تک. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگر عمران خان عدالتیں کھلی ہوئی ہیں ریلیف ملتا رہے گا. آپ سمجھتے ہیں کہ توشہ خانہ کیس آ گیا, ابھی سیشن جج نے فتوی جرم عائد کر دی, اس کے اوپر جناب اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو ٹھیک ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے صحیح فیصلہ کیا اور دوبارہ کیس بھیج دیا. ٹائم تو لے لیا میں. جب اس کے بعد ڈسٹرکٹ سیشن جج نے ان کو فتوی جرم عائد طلب کیا تو موصوف چلے گئے سپریم کورٹ آف پاکستان.
ये तो एक अदालतें तो फ्री हुई है ना, अब इंडिया की तरह अदालत ये नहीं है ना। इंडिया में होता है कि जिसको सजा होने के बाद अपीलें करें, सजा से पहले अपील करने का कोई ख्याल नहीं है किसी को भी। या तो अभी सजा शुरू भी नहीं होती, अभी उसी पर अपील आ जाती हैं, तो स्टे हो जाता है। तो ये हमारी अदलिया भी अपने आप को इस्लाहत करे ना, बाकी इदारों की इस्लाहत होती रहेगी, अपने भी इस्लाह करें ना। इंडिया की रवायत ले लें, इंडिया में ये लिखा है कि जब तक किसी को सजा ना हो जाए वो कोई रिलीफ दे, सजा होने के बाद अपील करें। यहाँ सजा तो शुरू भी नहीं होती, अभी तो पहली FIR कटती है तो सीधे पहुंच जाते हैं हाई कोर्ट में, निजाम FIR को दर्ज हो गई, इसको कलम करार दी जाए। ये सारे मामला हमारी मुल्क के हालात जो है वो बहुत अजीब व गरीब है, और ये इसी तरह ये मामला चलता रहेगा। अभी सजा होना ना होना ये अदलिया जा रहे हैं, और इलेक्शन पाकिस्तान जाने से आम आदमी का बहुत ताल्लुक। वॾी महिरबानी, थैंक यू वेरी मच। कमर दिलशाद साहब असां सां मौजूद हुए, डिटेल में गुफ्तगू कई आहे उन्हनि, ऐं वाज़े तौर ते इहो ई चयो आहे त हुकूमत 11-12 पंहिंजो टेनवर मुकमल कंदी, पंहिंजो दौर मुकमल कंदी, हिकु ॾींहुं बि पूरो घटि न हूंदो, त 60 ॾींहंनि में इलेक्शन कमीशन खे इलेक्शन कराइणा आहिनि। अगरि ऐं हुकूमत कुझु ॾींहं पहिरें, 4 ॾींहं 5 ॾींहं पहिरें बि डिज़ोल्व थी वेंदी या ख़तमु थी वेंदी, त पोइ 90 डेज़ में, 90 ॾींहंनि में इलेक्शन कराइण इलेक्शन कमीशन हुन जो पाबंद आहे। ऐं इलेक्शन कमीशन जॾहिं हिन जा इंतज़ाम ख़ासि तौर हाणे जेको आदमशुमारी आहे उन जो हिकिड़ो मसइलो आहे, 20 जुलाई ताईं हुकूमत अगरि नोटिस कंदी त पोइ नई हल्का बंदियूं थींदियूं, ऐं उन नई हल्के बंदीअ जे तहत ईंदड़ इलेक्शन थींदा 2023 जा, ऐं उन खां पोइ इहो सॼो प्रोसेस कंप्लीट थींदो, ऐं इन में नवंबर ताईं थी सघे थो त नवंबर ताईं इहो इलेक्शन थियनि। पर अगरि हल्का बंदियूं जो नोटिफिकेशन न थियो त पोइ ही इलेक्शन अक्टूबर में पॉसिबल आहिनि। हिते वठूं था हिकिड़ो शॉर्ट ब्रेक खां पोइ इहो ई टॉपिक कंटिन्यू कंदासीं। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में तव्हांखे भलीकार चऊंसि था, ऐं असां ॻाल्हायूंसि था इलेक्शन ते, ईंदड़ इलेक्शन ते, पॉसिबल जेको मुमकिन तौर ते इलेक्शन थींदा उन जे हवाले सां असां ॻाल्हायूं था। छा सूरत हाल थींदी, इलेक्शन कमीशन तयार आहे, हर शइ मिली वेंदी, का हाणे प्रॉब्लम न थींदो, या अञा बि का प्रॉब्लम्स मौजूद आहिनि। ऐं असांखे ज्वाइन कयो आहे उस्मा कादरी साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जी अॻवान आहिनि, मेंबर रही आहिनि, उन्हनि सां असां ॻाल्हाईंदासीं। उस्मा साहिबा अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। क्या कहना चाहेंगी कि हुकूमत आप कैसे देख रही हैं कि अपना टेनवर मुकम्मल करके डिसॉल्व करेंगे, या चंद दिन पहले करेंगे ताकि 90 दिन में इलेक्शन हो, या 60 दिन के इलेक्शन सूट करते हैं मौजूदा हुकूमती सेटअप को? जी मैं समझती हूँ कि इस वक्त जो सिचुएशन है, डेफिनेटली तमाम पार्टीज इलेक्शन मोड में जा चुकी नहीं है, और महीने बाद इंशाल्लाह असेंबलीज की मुद्दत पूरी हो जाएगी अराउंड 9th of August। तो ये है कि डेफिनेटली आई थिंक कि PMLN अभी जो काम शहबाज शरीफ साहब ने किया है, और IMF से डेफिनेटली एक ब्रेक थ्रू था कि उनसे जो स्टाफ लेवल मुआहिदा हो गया हमारा, बट देयर इज अ लॉट मोर टू गो। ये अवाम को रिलीफ और वो सब सिलसिला जो है वो डेफिनेटली एक प्रायोरिटी होनी चाहिए, और इस वक्त चाहे वो इंटरिम सेटअप की हो, चाहे वो प्रेजेंट सेटअप की हो, तो अवाम का डेफिनेटली पहले हक भी है, और उसमें जो है जो डेली यूज की चीज़ें हैं, और जो उनकी पेट्रोल की कीमतें नीचे आनी चाहिए, और ये सब चीज़ें जो हैं इनका बिल्कुल एक प्रॉपर तरीके से एड्रेस होनी चाहिए। और उसमें ये है कि जहाँ तक आपका सवाल है कि 60 डेज और 90 डेज, आई थिंक के PMLN विल गो, क्योंकि डेफिनेटली PDM की जमातें हैं, जो फैसला कलेक्टिव वो करेंगे, तो उसी लिहाज से फिर जो है वो सिलसिला आगे बढ़ेगा। राइट नाउ तो मेरे ख्याल से टाइम पे ही गवर्नमेंट छोड़ी जाएगी ताकि टाइम पे इलेक्शंस हो सकें। हाँ, मैं यही कह रहा हूँ कि अगर 3-4 दिन पहले छोड़ते हैं तो इलेक्शन कमीशन आई नो दैट जी हाँ, उसमें फिर उनको टाइम 90 डेज का 60 डेज का होगा, तो फिर अगर बाद में छोड़ेंगे तो 90 डेज का होगा। आई थिंक 2-3 डेज हेयर, 2-3 डेज देयर, बट वो जो आप जो बात इनफैक्ट जो डेफिनेटली हर एंकर और हर पाकिस्तानी का फोकस है
کہ الیکشنز اگر 90 days میں ہوں گے تو اس کی کیا پروگریسو بینیفٹس آ سکتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی پی ایم ایل این کو اور ہر پارٹی کو زیادہ ٹائم مل جائے گا اپنی کیمپین کرنے کے لیے, اور اگر 60 days ہوں گے تو ڈیفینیٹلی اٹ میکس اے ڈفرنس آئی تھنک. لیکن تھوڑا سا موسم بھی ذرا اچھا ہوگا, اگر 90 دن ہوتا ہے تو ذرا موسم بھی بہتر ہوگا. نومبر کا مہینہ شروع ہو جائے گا, اکتوبر اور میں سپتمبر میں ذرا کیمپین بڑا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے, بارشیں ختم ہوئی ہوتی ہیں, سیلاب اور اس طرح کی صورتحال چل رہی ہوتی ہے, تو وہ بھی ایک بہتر آپ کی سمجھتی ہیں. اچھا, دوسرا جو پورشن ہے, کیا مردم شماری کا نوٹیفیکیشن ہو جائے گا اور حکومت نئے حلقہ بندیوں کی طرف جائے گی؟ جی بالکل ہونا چاہیے, کیونکہ دیکھیں اب دس از دا ٹائم جب آپ کو کرسٹل کلیئر ایک چیز جو ہے اس کو سامنے لا کے, بیکاز اتنا ٹائم لیا ہے تمام پارٹیز نے یہ مردم شماری والی بات پہ, تو بالکل نئے حلقہ بندیوں کے لحاظ سے الیکشن ہونے چاہیے, کیونکہ اب یہ وقت ہے کہ عوام کی پذیرائی کے لیے ان کے جو جس کی وہ ووٹ اور سپورٹ کریں, ایک جو سلیکٹڈ جو نمائندہ وہ سلیکٹ کریں عوام, وہی آگے آنا چاہیے. اور اس کے لیے مردم شماری کا اور میرے خیال سے بہت بہت ضروری ہے کہ نئی حلقہ بندیوں کے تحت الیکشنز ہوں, اور یہ حق بھی ہے کہ ایک پروسیس پورا ہوا ہے, ایک یہ حق بھی ہے عوام کا کہ ایک پروسیس پورا ہوا ہے اور نئے لوگ اس میں انڈکٹ ہوئے ہیں, پورا ایک پروسیس مکمل کیا گیا ہے. اور آپ دیکھیے کہ اب 18 سال سے بڑے جو مطلب بچے ہیں, دے آر ویری انکویزیٹیو اور دے آر ویری مطلب وہ ریئلی وانٹ ٹو ووٹ, ان کو پتا ہے کہ رائٹ آف ووٹ کیا ہے. اب اتنے لائک دے آر سو گروم ناؤ میڈیا سے بھی, اور یہ سب ہمارے بچے دے آر ویری کین کہ ہم ووٹ دیں اور اپنی پسند کے نمائندے کو وہ لے کے آئیں, اور یہ بہت ضروری ہے نئی حلقہ بندی. اور یہ اب یہ جو میرے خیال سے اتنا زیادہ یہ چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں, اب یہ فالس اسٹیٹمنٹس دے کے اگر یہ کوئی بھی اگر ان معاملات میں گمک کرتا ہے تو وہ آئی تھنک کہ اپنی سپیریورٹی ٹیمپرری تو رکھ سکتے ہیں اپنے اس ویو پوائنٹ سے, بٹ ان دا لانگ رن لوگ اس چیز کو پسند نہیں کرتے, نہ ہی اپریشیٹ کرتے ہیں, اور پھر کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑتا ہے. کیونکہ ڈیفینیٹلی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شام سے پروگرام شروع ہو جاتے ہیں اور پھر فنگر پوائنٹنگ, اینڈ رائٹلی سو, کہ جب ایک پروسیجر آپ نے کیا ہے, ایک پروسیس آپ نے کیا ہے, اتنا پیسہ اس پہ لگایا ہے, تو وائی ناٹ. اور اس میں یہ ہے کہ اپنی وہ آ جاتی ہے تھوڑی سی لوگوں کا ویسٹ انٹرسٹ آ جاتا ہے, جو کہ نہیں ہونا چاہیے. پیسہ بھی لگایا ہے اور ایک آئینی حق ہے سب کا. آپ نے پھر ایک لمبی چوڑی ایکسرسائز کی ہے, اس میں بہت کچھ ہے, اس سے جمہوریت بھی مضبوط ہوگی. لیکن ایک چیز جو صرف اب رہ گئی ہے, کوئی رکاوٹ اب رہ گئی ہے باقی الیکشن نہ ہونے میں, یا الیکشن میں کوئی اب رکاوٹ باقی ہے, یا اسموتھلی ہو جائے گا؟ عمران خان صاحب اگر نااہل نہ بھی ہوئے تب بھی الیکشن ہو جائیں گے؟ دیکھیں ان الیکشن ہر مسئلے کا جو حل ہے, آئی فیل کہ رائٹ ناؤ جس ٹرموائل سے پاکستان گزر رہا ہے اور جو سلسلہ ہے اس میں تھوڑا سا ریلیف بھی بہت بڑی چیز, ایک تازہ ہوا کا جھونکے کی طرح ہوتی ہے. اب آئی ایم ایف کے جو اسٹاف لیول معاہدہ تو ہو گیا, اس کی امپلیکیشنز جو ہیں وہ جب ہونا شروع ہوں گی تو عوام کو ایک دفعہ دوبارہ سے تکلیف کا سامنا کرنا پڑے گا. ظاہری بات ہے ان کی کڑی شرائط ہوں گی, وہ بہت زیادہ وہ چیزیں پٹ ان کریں گے کہ جی اس چیز کی قیمت بڑھاؤ, وہ انٹروین بھی کریں گے, وہ ساری چیزیں. اب دیکھنا ہے کہ انٹرم سیٹ اپ اس کو کس طرح بیلنس طریقے سے آگے چلا سکتا ہے. اور بالکل الیکشن ہی ہر مسئلے کا حل ان اے وے ہے کہ الیکشن میں جب انسان جاتا ہے تو اپنے نمائندے کو ووٹ کر کے اس کو آگے لے کے آتا ہے, اور اسے توقعات رکھتا ہے کہ وہ آگے ہمارے یہ کام کریں گے, ہمیں فیسیلیٹیٹ کریں گے اور ہمیں ایک ریلیف ملے گا. بٹ پریویسلی یہ دیکھا گیا کہ وہ زیادہ گفتگو جو ڈیفینیٹلی وہ بھی ایک پارٹ آف سیاست ہے کہ آپ ایک دوسرے پہ زیادہ فوکس کیا گیا پولیٹیکل وکٹمائزیشن پہ. پہلے ہوا, بعد میں ہوا, اب ہوا یا کب ہوا, میں اس کی بات میں نہیں جانا چاہتی, مگر یہ وقت آ چکا ہے کہ اس وقت آپ پاکستان کی عوام کو ریلیف دیں, چاہے وہ انٹرم سیٹ اپ دے, چاہے وہ الیکٹڈ سیٹ اپ دے,
اور اس کے علاوہ وہ آئی تھنک وہ ایک چیز جو ہے اس پہ سیریسنیس نظر آنی چاہیے. عوام انٹرسٹڈ نہیں ہے اب کہ آپ کے ٹاک شو میں پی ایم ایل این کا بندہ آ کے بیٹھے, پی ٹی آئی کا بندہ آ کے بیٹھے, پیپلز پارٹی کا بندہ آ کے بیٹھے اور ایک دوسرے کو بتائیں جی کہ آپ بڑے چور ہیں یا آپ سے بڑا کوئی اور چور ہے. دس از پیپل آر ناٹ انٹرسٹڈ ان دیٹ they want things to be done then and there. ان کو اپنے بچے اسکول جاتے ہوئے نظر آنے چاہیے, وہ بیماری کی حالت میں ہسپتال فلی اکوپڈ چاہیے, ان کو خود و نوش کی چیزیں سستی چاہیے, جن سے فوکس ہٹا کے یہ اس کے باتوں کے پیچھے لگا دیا جاتا ہے. I think a seriousness of leadership is lacking in Pakistan, and that should be very much of importance کہ اگر عوام کو یہ موقع دیا جائے اپنا لیڈر لے کے آئیں جس کو وہ بہتر سمجھتے ہیں, بہت اچھا ہوگا. اور ڈیفینیٹلی ایک اپر ٹاسک ہوگا اس وقت, بڑے طریقے سے چلانی پڑے گی انٹرم سیٹ اپ, لوگوں کو بہت مطلب پیپل وانٹس کہ بیکاز لوگوں کا تو اتنا برا حال ہے جی کہ یہ ٹی وی پہ فگرز اور یہ چیزیں بہت ساری آتی ہیں, بٹ ریئلٹی میں پتہ نہیں کتنے سالوں میں یہ بیچاروں کے پاس یہ فیسلٹیز پہنچیں گی. بیسک نیسیسٹی سے لوگ اس وقت جو ہے وہ تکلیف میں ہیں. یعنی کہ پوری کی پوری آپ سمجھتی ہیں کہ جب تک پولیٹیکل انسرٹنٹی ختم نہیں ہوگی تب تک استحکام نہیں آئے گا, اور اگر اب مزید اس کو بڑھایا گیا یا کوشش کی گئی کہ کسی طرح ایک جماعت کو سائڈ لگانے کی کوشش میں تھوڑا اور پروسیس کو تاخیر تک لے جائیں یا کسی ایک لیڈر کو آخر منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے اس پروسیس کو ڈیلے کریں تو اور مزید صورتحال معیشت کی خراب ہوگی. دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ یہ پریویسلی بھی ہوتا رہا ہے. اگر اب ہم کہیں جی کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے تو نواز شریف صاحب کے ساتھ کیا ہوا تھا, یا پہلے زرداری صاحب کے ساتھ کیا ہوا تھا. یا تو یہ پارٹیز اتنے انٹلیکچوئل اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کو چھوڑیں, ایک دفعہ بیٹھیں چارٹر آف ڈیموکریسی پہ ایک وہ چارٹر ڈرا کریں اور اس پہ کام کریں. دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پر میں ڈیفینیٹلی میں اس چیز کو اس طرح سے سمجھتی ہوں کہ عمران ایک پارٹی ہے, ایک بڑی پارٹی ہے, انہوں نے پریویسلی ووٹ لیے تھے پی ٹی آئی نے, بالکل ان کو میدان میں آنے دینا چاہیے. ان کو بالکل الیکشنز میں لوگوں نے ڈیفینیٹلی ایک انسیڈنٹ تھا جس سے عوام میں بہت شدید غصہ ہے, اور ڈیفینیٹلی وہ ان کی تقریریں موجود ہیں, انہوں نے عوام کو اکسایا. میں ایک بات چھوٹی سی کمپلیٹ کر لوں, انہوں نے عوام کو اکسایا, پریویس اکسایا یا اس مومنٹ پہ اکسایا, ان کے لوگ شامل تھے. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہاں پہ لاہور میں جب گارڈ چینجنگ سیریمنی ہوتی ہے نا واگا بارڈر پہ, تو لوگ اپنے بچوں کو لے کے جاتے ہیں کہ ٹو میک دیم پراؤڈ آف دیئر کنٹری, دیئر آرمی, اینڈ ان بچوں کا جو لیول آف کانفیڈنس ہے وہ بڑھانے کے لیے کہ لک ہاؤ اسٹرانگ وی آر. اور یہ اس طرح سے اپنے ملک میں یہ سب کچھ کرنا, ایسے لوگوں کو بالکل عبرت کا نشان بنانا چاہیے. مگر ہر جگہ لوگ, ہر پارٹی میں لوگ موجود ہیں جو ڈفرینس آف اوپینین رکھتے ہیں یا بہت ریشنل قسم کے اوپینینز دیتے ہیں. ٹھیک ہے, اوپینین میٹرز, بٹ اوپینین جہاں پاکستان کی ڈگنیٹی کو بھر پائے گا وہ اوپینین نہ پاکستانی کوئی برداشت کرے گا اور نہ ہی پاک فوج برداشت کرے گی. ڈیفینیٹلی دنیا کی 5ویں بڑی آرمی ہے, مگر وہی بات آ جاتی ہے کہ جس کا کام اس کو سمجھے. اب یہاں پر جہاں تک سلسلہ ہے کہ اس پارٹی کو آپ نے کہا کہ میں واپس آپ کی بات پہ آتی ہوں, شاید آپ کے پاس ٹائم کم ہے ورنہ تو اس پہ ڈیبیٹ بہت لمبی ہو سکتی ہے کہ وہ کیا سلسلے ہیں, جو کیا وجوہات ہیں. بہرحال بالکل میں سمجھتی ہوں کہ بالکل پی ٹی آئی کو بھی میدان میں آنا چاہیے اور بالکل ان کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ ان کے اس کنڈیم سے لوگوں نے ان کی اس حرکت پہ کتنا کنڈیم ان کو کیا ہے اور ناپسندیدگی اظہار. لوگ اب بہت سارے ان کے ووٹر اور سپورٹر اب میرے خیال سے دے تھنکنگ ٹوائس کہ اب ان کو دوبارہ ووٹ دینا ہے کہ نہیں, کیونکہ خدا نخواستہ یہ تو میرے خیال سے کوئی لگ رہا تھا کہ انڈیا سے لوگ آ گئے ہیں, لگ ہی نہیں رہا تھا کہ ہمارے پاکستانی اور ہمارے پاکستانی بہن بھائی کی ایسی سوچ بھی ہو سکتی ہے.
बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। उस्मा कादिर साहिबा असां सां मौजूद हुई, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जी अॻवान। वाज़े मौक़िफ़ इख्तियार कयो त इलेक्शन भी थियण खपनि ऐं जेका भी पार्टी आहे जीअं भी आहे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुजे या कोई भी पार्टी हुजे, उनखे मौक़ो मिलणु खपे। माण्हू पंहिंजी राय जो इज़हार कंदा। तहरीक इंसाफ ग़लति कयो आहे त उन्हनि खे वोट जे ज़रिए माण्हू ॿुधाईंदा त उन्हनि ग़लति कयो आहे या सही कयो आहे। कंहिंखे भी आइसोलेट करण जो कंहिंखे भी हक़ कोन्हे। जेसि ताईं पॉलिटिकल प्रोसेस कंप्लीट न थींदो, मुल्की मईशत ठीक न थींदी। ऐं उन जे हवाले सां असांखे जॉइन कयो आहे MQM जे अॻवान शबीर ख़ाइम ख़ानी साहब। ख़ाइम ख़ानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। त छा MQM जो छा मौक़िफ़ आहे त पुराणी आदमशुमारी ते इलेक्शन थियण खपनि या नई आदमशुमारी ऐं नई तकबंदियूं थियनि पोइ इलेक्शन थियनि? जेका हिन ते इलेक्शन थियनि, असां जी हिन बुनियाद ते असां बाइकाट कयो हो। जेका बलदियाती चूंड जेका हुआ, असांखे एतिराज़ बि इहो हो त हींअर जेका नई जेका सेंसिस आहे, पहिरीं तव्हां डिलिमिटेशन खे दुरुस्त करायो। जेका डिस्क्रिमिनेशन कई वई आहे, जेका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कई आहे, त असां चाहियूं था त जेका बि पुराणी जेका तकबंदी हुई, ओड़े नमूने सां पहिरीं सभ खां पहिरीं फर्स्ट ऑफ ऑल तव्हां सेंसिस नई जेका मर्दमशुमारी आदमशुमारी हुन ते तव्हां इलेक्शन करायो। हुन खां पोइ जेका तकबंदी आहे कई वञे त असां इलेक्शन में हिसो वठंदासीं। अच्छा, ऐं अगरि न थींदियूं त पोइ बि वठंदो या पोइ बाइकाट ॾेई ॾींदो? न, बाइकाट में असांजी ॻाल्हि हीअ आहे त ॾिसो, सेंसिस थिए बि, सेंसिस को फाइनल अञा ताईं रिज़ल्ट बाराम न आयो आहे। के ज़बान जी बुनियाद ते ख़ुदा न ख़ास्ता या पंहिंजे वोटनि जे करे जेको तकबंदी हू अहिड़े नमूने सां कई वञे त हर माण्हू हर पार्टी जो हक़ आहे हू इलेक्शन में हिसो वठे। पोइ वरी आवाम जंहिंखे सिलेक्ट करे, जंहिंखे इलेक्ट करे आवाम, इहा आवाम जी मर्ज़ी आहे। बाक़ी नक्शनि जी बुनियादनि ते कामोरनि जेके विहारे पेंशन सां नक्शो ठाहे ऐं माण्हू तकबंदी कंदो आहे त पोइ इहा जमहूरियत न आहे, इहा डेमोक्रेसी न आहे, इहा बदनीति आहे या बेईमानी आहे। त असीं नथी चाहियूं, असां नथा चाहियूं त ही मतिलबु पाकिस्तान में इहो सिस्टम थिए ऐं ख़ुशूस तौर सिंध में इहो सिस्टम थिए। तव्हां ईमानदारी सां मुनसिफ़ाना तव्हां मर्दमशुमारी ज़िम्मेदारी आहे। जेतिरा माण्हू लाड़कनि में आहिनि, उनखे लाड़कनि में जेतिरा माण्हू उनखे ज़ाहिर कयो वञे, जेतिरा माण्हू उमरकोट उनखे ज़ाहिर कयो वञे, जेतिरा माण्हू मीरपुर ख़ास मां आहिनि या खंड मोहम्मद खान मां कराची मां, अहिड़े नमूने सां सही नमूने सां मर्दमशुमारी कई वञे, ठीक थी वेंदो। पर बदकिस्मती आहे, पाकिस्तान खे ठहे तक़रीबन 75 साल थी विया आहिनि। 75 साल मां अञा ताईं असां सेंसिस बि सही न कराए सघिया आहियूं। त इहा त असांजे लाइ शर्म जी हिकिड़ी ॻाल्हि आहे। त हर पार्टी जो इहो ई मौक़िफ़ आहे त बाबा पहिरीं सभ खां पहिरीं सेंसिस मर्दमशुमारी करे वञे, हुन खां पोइ तकबंदी करे ऐं इलेक्शन कराए वञनि। छाकाणि त इहा जेका गवर्नमेंट आहे उहा पंहिंजा 5 साल तक़रीबन थियण वारा आहिनि ऐं आइनी तौर ते ईअं बि तव्हांखे 3 महीने खां पोइ तव्हांखे ख़बर आहे पूरी हुकूमत ईंदी 3 महीने जे लाइ, त इहा पोइ हुनजी ज़िम्मेदारी आहे उहो म्युनिसिपल इलेक्शन कराए पोइ हुननि खे हवाले करे जेका इलेक्शन गवर्नमेंट अचे। थैंक यू वेरी मच शबीर ख़ाइम ख़ान साहब, थैंक यू वेरी मच। MQM जो मौक़िफ़ बि अची वियो। MQM बि इहो ई चाहे थी त नई तकबंदियुनि जे तहत इलेक्शन थियनि ऐं पोइ उन खां पोइ जेको ई फ़ैसिलो थिए, छो त हिकिड़ी एक्सरसाइज़ थी आहे ऐं ज़रूरी आहे। पोइ माण्हुनि खे पंहिंजे राय ॾियण में बि आसानी थी वेंदी, हल्काबंदियूं तकबंदियूं बि नहीं थींदियूं, त इलेक्शन प्रोसेस क्लियर थी वेंदो, शफ़ाफ़ थी वेंदो। MQM जेको मकानी चूंड हुई उनजो बाइकआउट इन करे ई कयो हुयो त नई तकबंदियूं न थियूं हुयूं ऐं सेंसस सही न थियो, इन करे उन्हनि जो पंहिंजो इहो मौक़िफ़ आहे। हिते वठूं था हिकिड़ो शॉर्ट ब्रेक खां पोइ इहो टॉपिक कंटिन्यू कंदासीं। वेलकम बैक नाज़रीन। छा मुल्क में इलेक्शन थींदा ऐं इलेक्शन पंहिंजे टाइम ते थींदा? इलेक्शन कमीशन कहिड़ी तयारियूं आहिनि ऐं छा सियासी मंज़रनामो आहे? असांखे जॉइन कयो आहे सीनियर सियासतदान आहिनि ऐं एडवाइज़र आहिनि वॾे वज़ीर सिंध जा ऐं इंतिहाई अहम सियासतदान सम्झा वेंदा आहिनि सियासत में ऐं उन्हनि जी जेका पेशगोई हूंदियूं आहिनि या पेशनगोई हूंदियूं आहिनि उहो इंतिहाई इंपॉर्टेंट हूंदियूं आहिनि। मंज़ूर वसाण साहब असांखे जॉइन कयो आहे। अस्सलाम वालेकुम मंज़ूर वसाण साहब। वालेकुम सलाम। मंज़ूर साहब, छा ॾिसो था तव्हां त इलेक्शन 60 डेज़ में थींदा, 90 डेज़ में थींदा? कीअं था ॾिसो त हुकूमत खे कहिड़ो पोर्शन सूट कंदो? पंहिंजो टेनवर पूरो कंदी या 4-5 ॾींहं पहिरें डिसॉल्व करे 90 डेज़ ॾे वेंदी? मुंहिंजे ख़्याल मुताबिक़ हीअ जेको टेन्यूअर आहे उन खां 3-4 ॾींहं अॻु यानी 10 तारीख़ चई सघो था, 8 खां 10 तारीख़ ताणी
अॻ में असेंबली डिज़ॉल्व थींदियूं ऐं पोइ 90 डेज़ में इलेक्शन थींदी, जेके नवंबर जे 8-9 तारीख़ ते इलेक्शन थी सघनि थियूं। अच्छा, ऐं तव्हां सम्झो था पीपल्स पार्टी जो मौक़ुफ़ वाज़े आहे त टाइम सां थियनि, ऐं पीपल्स पार्टी चाहे थी त जमहूरियत खे स्ट्रेंथन करण लाइ इलेक्शन ज़रूरी आहे ऐं इलेक्शन थियणु खपे। ऐं इंशाअल्लाह जॾहिं इलेक्शन थींदी त आवाम जी राय जी बि मालूमात थींदी ऐं असीं चाहियूं था त इलेक्शन थिए। पर मूंखे लॻे ईअं थो त 2 ॾींहं 3 असेंबली डिज़ॉल्व करे अक्टूबर जे बजाय नवंबर में मता इलेक्शन थिए। छाजे करे त अक्टूबर में गर्मी बि आहे ऐं नवंबर में थोरी सर्दी बि थींदी ऐं कुझु फॉर्मेलिटीज़ इलेक्शन कमीशन जे तरफ़ां रैलियूं हूंदियूं जंहिंखे फुलफिल करण लाइ इहो कुझु ॾींहं ज़्यादा खपंदा। ऐं तव्हां सम्झो था त बहितर इहो आहे त जेका नई मर्दमशुमारी थी आहे इन जो नोटिफिकेशन थी वञे ऐं नई हल्का बंदियूं थियनि या पुराणी हल्का बंदियूं थिए, तव्हांखे नज़र ॾिसो, अचे जेकॾहिं नई सेंसिस ते ऐं नई तकबंदीअ ते वेंदो त पोइ शायदि हिन साल में इलेक्शन न थिए। ओके, हा, ऐं पोइ उन जे करे असीं चाहियूं था त वरी असांजे मुखालफ़िन जे तरफ़ां इहो न हुजे त ॼाणी माणी इलेक्शन में इंट्रस्टेड न आहिनि ऐं न कराइणु चाहिनि था। त असां चाहियूं था त इलेक्शन जो वक़्तु बहितर आहे, इलेक्शन थिए ऐं पोइ वरी ईंदड़ इलेक्शन में भली सेंसिस जेके थिया आहिनि नया सेंसिस उन ते डिलिमिटेशन थिए त इहो प्रोसेस हूअं वधीक 8-10 महीना लॻी वेंदा ऐं असां चाहियूं था त इलेक्शन थिए ऐं उन जो रिज़ल्ट अवाम जे अॻियां अची वञे। अच्छा, तव्हां सम्झो था त ही जेको इलेक्शन हूंदो इमरान खान वारो मसलो रैप अप थी वेंदो ऐं जेको करणो आहे या नाअहल थी वेंदो या न इमरान थींदो? खान जी बेशक पार्टी इलेक्शन में लड़े, असां त चाहियूं था त इमरान खान जी पार्टी लड़े। असां सां पीपल्स पार्टी जे दौर में भुट्टे साहब जे शहादत खां पोइ इहे तरीक़ा अख़्तियार कया विया ऐं सिंबल बि असांजो वापसि वरितो वियो ऐं इलेक्शन न कराइण जा मौक़ा कंहिं न कंहिं बहाने सां फ़राहम करे ऐं असांखे इलेक्शन खां परे रखियो वियो। पर असीं इन पीपल्स पार्टी जो वाज़े मौक़ुफ़ आहे, जमहूरियत ते यकीन, असां चाहियूं था भली इमरान जी पार्टी बि लड़े त असांखे को हर्ज कोन्हे। अच्छा, ऐं नाअहल तव्हां नथा सम्झो त नाअहल असीं थी चाहियूं वेंदो था त भली नाहल बि न थिए, हाणे इहे त कोर्टनि जो कमु आहे, असांजी ख़्वाहिश कान्हे त को हरू नाहल थिए। ऐं इहो सुठो आहे त आवाम पंहिंजी राय ॾिए त तूं ग़लति कयो आहे या न कयो आहे, पॉलिटिकली प्रोसेस में वञे ऐं मईशत बि इन में ई सही थींदी त ही टाइम ते इलेक्शन थियनि, को इन में शइ मुंहिंजे ख़्याल में टाइम सां इलेक्शन थियनि ऐं अवाम जी बि राय जी ख़बर पइजी वेंदी ऐं कोताहिनि ग़लतियुनि ऐं ग़लति डिसीशन जी बि ख़बर पइजी वेंदी। जंहिं तरह सां 2018 में इमरान खान इन्हनि ई इदारनि खां सपोर्ट वठी ऐं इन इक़्तिदार में आयो, उहा बि ख़बर पइजी वेंदी। हमेशह तव्हां यादि रखो, जेके आणण वारा आहिनि वरी उहे वे आउट बि कढंदा आहिनि ॿाहिरि करण जे लाइ। त इमरान खान लाइ त असां 2018 खां चऊं पिया त बाबा जो लोग लेके आए वो भी परेशान होंगे, छाकाणि इमरान खान जी हिकमत अमली अहिड़ी हुई ऐं उन में यकीनन मुंहिंजे ख़्याल में इलेक्शन थिए ऐं इलेक्शन थियणु खपे। पर मूंखे लॻे थो त एसाब बि इन सां गॾोगॾु हलंदो। एसाब में घणा माण्हू पोइ कहिड़ी बि पार्टी सां वाबस्तगी रखनि, को केसिस में फसंदा, के अंदरि वेंदा, के ॿाहिरि वेंदा। अच्छा, ऐं तव्हां सम्झो था त हाणे वज़ीर आज़म, तव्हां कंहिंखे था ॾिसो त ईंदड़ इलेक्शन खां पोइ वज़ीर आज़म वाज़े तौर ते हाणे नज़र अचे बि थो, त तव्हां छा था सम्झो त वज़ीर आज़म केरु थींदो? ॾिसो, या पीपल्स पार्टी मां थींदो या नवाज़ लीग मां थींदो। हालतूं ॿुधाइनि, अवाम इहो ई थो ॿुधाए, वक़्तु इहो ई थो ॿुधाए। हुकूमत ज्वाइंट थींदी या हुकूमत में तव्हां हूंदो अपोजिशन में या नून लीग अपोजिशन में हूंदी या ज्वाइंट हुकूमत ईअं ई हलंदी जीअं हले? न, इलेक्शन त असां अलॻि अलॻि लड़ंदासीं। उहो न, मां हुकूमत जी ॻाल्हि थो कयां, हुकूमत में अपोजिशन ऐं उहे वक़्त ऐं हालात ते मुनसर आहे। जेकॾहिं अॻिते हली
गॾिजी जी ज़रूरत पई त थी सघे थो, न त इंडिविजुअली हर को जेकॾहिं इक़्तिदार में हिकिड़ी पार्टी बि अचे त ॿियो लीडर ऑफ अपोजिशन थींदो। अच्छा, थैंक यू वेरी मच मंज़ूर वसाण साहब, थैंक यू। मंज़ूर वसाण साहब वाज़े तौर ते चयो त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी पॉलिसी इहा आहे त को पार्टी इलेक्शन प्रोसेस सां ॿाहिरि न रहे, ऐं भली इमरान ख़ान बि इलेक्शन विढ़े त ख़बर पए त ओरिजिनल उनजी हैसियत छा आहे ऐं अवाम उनखे केतिरो चाहे थी या नथी चाहे। ऐं इलेक्शन ज़रूर थींदा, इलेक्शन थियण में को हाणे का अहिड़ी शइ न रही आहे। 90 डेज़ में थियनि या 60 डेज़ में थियनि उहो भलो इहो आहे त 90 डेज़ में थियनि ऐं नवंबर में सुठो मौसम हूंदो, कैंपेन हलाइण में बि आसानी थी वेंदी, टाइम बि मिली वेंदो। हिते असांजो प्रोग्राम पुॼाणी ते पहुतो। पंहिंजी फीडबैक ऐं राय ज़रूर ॾिजो इन हवाले सां त छा पॉइंट ऑफ ऑर्डर जे हवाले सां पंहिंजी राय ज़रूर ॾिजो, पंहिंजा मसला ॿुधायो, पॉइंट ऑफ ऑर्डर में असां उथारींदासीं। ख़ुदा हाफ़िज़।